बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी जंगल में शिकार खेलने के लिए रवाना हुआ। आपके साथ दो खास वजीर, एक जासूस अली बिन सुफियान और 10 सिपाही मौजूद थे। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी एक छोटी सी काफिले के साथ जंगल की तरफ तेज रफ्तारी के साथ जा रहा था। चलते चलते सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी का गुजर एक गाँव से हुआ, क्योंकि जंगल की तरफ जो रास्ता जाता था वो इस गाँव में से गुजर कर जाता था। सुल्तान अक्सर औकात इसी रास्ते से गुजर कर जंगल जाता था, लेकिन जब इस दफ़ा सुल्तान इस गाँव से गुजरा तो सुल्तान की नज़र एक काफिले पर पड़ी जो इस गाँव से निकल कर वापस रवाना हो रहा था। सुल्तान ने अपना घोड़ा रोक दिया और अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि जाकर मालूम करो कि ये काफिला किसका है और ये इस छोटी सी गाँव में आखिर क्या करने आए थे। चंद लम्हों के बाद सिपाही वापस आया और सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी को बताया कि सुल्तान मुअज़्ज़म ये हमारी पड़ोसी बादशाह का काफिला था। इसके साथ 100 सिपाही का दस्ता, चंद वजीर, बादशाह और शहजादी थी और शहजादी बेहोशी की हालत में थी। कि सुल्तान ने कहा कि क्या मसला हुआ, क्योंकि जब सिपाही ने कहा कि शहजादी बेहोशी की हालत में थी तो ये बात सुल्तान के लिए हैरत ज़दा थी। तो सिपाही ने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म परेशानी की बात नहीं है, बादशाह शहजादी को इस गाँव के मशहूर हाकिम के पास इलाज करवाने के लिए लाया था। ये सुनकर सुल्तान और आपके वजीर और सिपाही हक्का बक्का हो गए कि इतना बड़ा बादशाह एक छोटी सी गाँव में एक छोटी सी हाकिम के पास खुद शहजादी का इलाज करवाने आया है। ये बात सुल्तान को हजम नहीं हो रही थी, लेकिन शिकार के लिए देर हो रही थी, इसलिए सुल्तान अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। सुल्तान सारा दिन शिकार खेलता रहा, लेकिन जब असर का वक्त हुआ तो सुल्तान ने अपने सिपाहियों को वापस सी पर कहा कि जाओ और इस काफिले का पीछा कर लो कि बादशाह का काफिला किस जगह पड़ाव करता है। आज रात मैं बादशाह से मिलना चाहता हूँ। सुल्तान वापस चला गया। सुल्तान ने खाना खाया, मगरिब की नमाज पढ़ी और इतने में सिपाही भी आ गए। सिपाही ने सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह को बताया कि सुल्तान मुअज़्ज़म इस गाँव से निकलने के बाद एक छोटी सी वादी है और इसी जगह बादशाह की काफिले ने फड़ाव किया है। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह अली बिन सुफियान अपने चंद सिपाहियों और एक वजीर के साथ इस वादी की तरफ चल पड़ा। चलते चलते थोड़ा सा अंधेरा हो गया था, लेकिन जब सुल्तान इस वादी में पहुंचा तो सुल्तान की जल व जलाल को देखकर बादशाह समझ चुका था कि यह अजीम सुल्तानत का सुल्तान सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी है। बादशाह ने सुल्तान का इस्तकबाल किया और इसे अपने खेमे के अंदर ले गया। हाल अहवाल जाने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी ने पहला सवाल बादशाह से कहा, बादशाह होकर शहजादी का इलाज इस छोटी सी गाँव की छोटे से हाकिम के पास क्यों करवाने आए थे? तो बादशाह ने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म ज़रूरत इंसान को महल से निकाल कर अंधेगारों में ले जाते हैं। मैं तो फिर भी एक आबाद गाँव में आया हूँ। सुल्तान को इसकी बातों में तजुस पैदा हो गया, लेकिन सुल्तान ने इससे पूछा कि आखिर शहजादी को क्या मसला हुआ था कि इतनी नौबत यहाँ तक पहुँची और तुम्हें इस गाँव में आना पड़ा। तो बादशाह ने कहा कि एक दिन शहजादी मेरे साथ घुड़सवारी कर रही थी कि अचानक इस शहजादी का फेर फिसला और शहजादी घोड़े से गिर गई और शहजादी की खोली की आड़ी अपनी जगह से हट गई। शहजादी दर्द से तड़प रही थी, लेकिन शहजादी किसी भी हकीम को हाथ लगाने की इजाज़त नहीं दे रही थी। ये हाज नहीं, ये पुचपन से ही है कि शहजादी किसी नामहरम को अपने जिस्म को छूने की इजाज़त नहीं देती। मलका ने अपने तौर तरीके से पूरी कोशिश की, महल की तमाम खनीजों ने भी पूरी कोशिश की, लेकिन शहजादी ठीक ना हुई। दिन ब दिन शहजादी कमज़ोर हो रही थी, लेकिन कोई भी हाकिम ऐसा ना मिला जो बग़ैर शहजादी को छुए इसका इलाज कर सके। जब ये बात हमारे मुल्क में फैली तो तमाम रिसाओं से खबर मिली कि आपकी सुल्तानत की गाहों में एक हाकिम साहब रहता है जो बग़ैर मरीज़ को कुछ छुए इसका इलाज करता है। ये सुनकर मैंने अपना सिपाही इस हाकिम के पास भेजा कि फला बादशाह आपको बुला रहा है।
تو اس بزرگ حاکم نے جواب میں کہا کہ میں اپنے سلطان کے علاوہ کسی بادشاہ کی حکم کو نہیں مانتا، اگر ضرورت تمہیں ہے تو تمہیں میرے پاس چل کر آنا پڑے گا۔ میں حکیم صاحب کی جواب سے ہی سمجھ گیا کہ یہ کوئی حکیم نہیں، اور میں شہزادی کو لے کر اس حاکم کے پاس پہنچا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، ایرانی کی بات یہ ہے کہ اس حاکم نے بغیر شہزادی کو چھوئے اس کا علاج کیسے کیا؟ بادشاہ نے کہا، ہمیں اس گاؤں میں آئے ہوئے 3 دن ہو گئے۔ جب ہمارا قافلہ یہاں پہنچا تو سب سے پہلے حکیم صاحب نے کہا کہ ایک سپاہی کو بھیجو اور جا کر جنگل سے ایک صحت مند بھینس پکڑ کر لے آئے۔ میں نے اپنے سپاہیوں کو بھیجا اور ایک سپاہی ایک صحت مند بھینس لے کر آ گیا۔ میں نے حکیم صاحب سے پوچھا کہ اب اس بھینس سے میری بیٹی کا علاج کیسے ہوگا؟ تو حکیم صاحب نے کہا کہ حکیم میں ہوں، لہٰذا مجھے میرا علاج کرنے دیجیے۔ پھر حکیم صاحب نے کہا کہ تمہیں 2 دن انتظار کرنا پڑے گا۔ ہمارے پاس انتظار کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا، لہٰذا ہم پہلے بھی اس وادی میں قیام کر چکے تھے۔ ادھر حکیم صاحب نے اپنے شاگردوں کو حکم دیا کہ اس بھینس کو 2 دن تک نہ ہی پانی پلانا اور نہ کچھ کھلانا اور نہ ہی چارہ کھلانا۔ حکیم صاحب کا حکم سن کر شاگردوں نے کہا کہ 2 دن تک کچھ بھی نہ کھلایا یا پلایا تو یہ بھینس بھوک سے اور پیاس سے مر جائے گی۔ استاد کا حکم تھا اور انہوں نے حکم کی تعمیل کی۔ آج صبح ہم اس گاؤں کی طرف چل پڑے اور حکیم صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ حکیم صاحب نے اپنے 2 آدمیوں کو کہا کہ جاؤ اور بھینس کو کھول کر لے آؤ۔ جیسے ہی سپاہی بھینس کو کھول کر لے آئی تو حکیم صاحب نے حکم دیا کہ شہزادی کو اس کے اوپر بٹھا دو۔ میں نے شہزادی کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر بھینس کے اوپر بٹھا دیا۔ اب حکیم صاحب نے کہا کہ اس کو دونوں پھیروں سے بھینس کی پیٹ کے نیچے سے شہزادی کے آپس میں پھیروں کو باندھ دے۔ اب حکیم صاحب نے بھینس کے سامنے پانی رکھا اور اس میں نمک ڈال دیا۔ بھینس 2 دن کی پیاسی تھی۔ اس نے بڑے زور سے پانی پیا اور نمک زیادہ ہونے کی وجہ سے شدت پیاس بڑھ گئی۔ اس کے بعد بھینس بھوکی تھی، اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا تو بھینس کا پیٹ پھولنے لگا اور بھینس کی پیٹ پھولنے کی وجہ سے شہزادی کی کمر پر تناؤ پڑنے لگا اور تناؤ اتنا کہ درد کی شدت سے شہزادی بے ہوش ہو گئی۔ اب حکیم صاحب نے کہا کہ اپنی بیٹی کو بھینس سے اتار دو۔ اب شہزادی ٹھیک ہو گئی ہے اور اس کے بعد اس نے کہا کہ بھینس میں اپنے پاس رکھوں گا۔ اسی طرح حکیم صاحب نے میری بیٹی کا علاج کیا اور الحمدللہ ہوش آنے کے بعد شہزادی بالکل صحت یاب ہو گئی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بادشاہ کو خدا حافظ کہتے ہوئے سیدھا حکیم صاحب کے پاس گیا اور اس کو اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور اپنے دربار میں لے گیا اور اس کو اپنا شاہی حکیم مقرر کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ناظرین وہ حکیم سلطان صلاح الدین ایوبی کی سلطنت کا مشہور ترین حاکم بن گیا۔ دوستوں امید ہے کہ ویڈیو اچھی لگی ہوں گی۔ اگر آپ لوگ چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیجیے۔ بہت شکریہ آپ سب دوستوں کا۔